मोटिवेशन के जो मेन 3 सोर्स हैं वो सबसे पहले आपका मकसद है, उसके बाद आपका टैलेंट है और फिर आपका तवक्कल है कि आप तवक्कल कितना करते हैं। अगर आपका मकसद नहीं है ज़िंदगी में तो बिल्कुल ऐसे ही है कि आप एक सड़क है और उस पर चलते चले जा रहे हैं। दूसरी अहम चीज़ जो है वो टैलेंट है, यानी आपका जो सलाहियत है आपके अंदर, जो इंसान के अलावा बाकी मखलूक है उनको पता है कि उनमें टैलेंट क्या है। इंसान को वो टैलेंट उसको खोजना पड़ता है। तवक्कल आखिरी चीज़ है जी। तो सर ये सारी मेहनत, सारा मकसद, सारा टैलेंट, इसके साथ साथ अगर आप तवक्कल नहीं रखते तो सर फिर भी आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? मेरा थोड़ा लेक्चर से कम ज़रा थोड़ा सा एक इंटरेक्शन होगा आप लोगों के साथ, और मैं उसमें उम्मीद करूँगा कि अभी सलमान साहब ने जो बात की है उससे भी आप सीखेंगे। और कासिम अली शाह फाउंडेशन और कासिम अली शाह साहब की तरफ से मैं आपको वेलकम भी करता हूँ कि आप लोग यहाँ पर आए, और मुझे उम्मीद है कि इन सेशंस के बाद आप लोग सोसाइटी में अपना एक पॉजिटिव रोल प्ले करेंगे। ना सिर्फ सोसाइटी में एक पॉजिटिव रोल प्ले करेंगे बल्कि उसके साथ साथ आप अपनी ज़ाती ज़िंदगी के अंदर भी इंशाल्लाह बड़ा अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो मुझे थोड़ा सा बात करनी है मोटिवेशन पे, और उसमें आपसे जानना ये है कि जब मोटिवेशन आप सुनते हैं तो क्या चीज़ ज़हन में आती है या क्या चीज़ आपको मोटिवेट करती है? नेवर गिव अप, ठीक है, और यू कैन डू इट, और नेवर लूज योर होप। इसके अलावा फेलियर आपको मोटिवेट करता है बहुत ज़्यादा, जिस तरह की अगर आप बात कर रहे हैं। मैं अगर इसके 3 सोर्सेज पे बात करूं तो मोटिवेशन के जो मेन 3 सोर्स हैं वो सबसे पहले आपका मकसद है, उसके बाद आपका टैलेंट है और फिर आपका तवक्कल है कि आप तवक्कल कितना करते हैं। तो अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि क्या तुमने यह ख्याल कर लिया था कि हमने तुम्हें बेकार यानी कि बेमकसद पैदा किया है, और ये कि तुम हमारी तरफ लौट कर नहीं आओगे। अगर आपका मकसद नहीं है ज़िंदगी में तो बिल्कुल ऐसे ही है कि आप एक सड़क है और उस पर चलते चले जा रहे हैं, उसकी कोई मंजिल नहीं है। बहुत से लोग, शाह साहब अपनी किताब में लिखते हैं कि बहुत से लोग हैं वो उनके पास डिग्रीज भी हैं, वो पढ़े लिखे भी हैं, लेकिन वो कामयाब नहीं हैं। वो कामयाब क्यों नहीं है? क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि उन्होंने क्या करना है। हमारे यहाँ पे होता ये है कि हम ये समझते हैं कि डिग्रीज हमें कामयाब करती हैं, हमें स्टेटस जो है वो कामयाब कर रहा है, लोग हमारे इर्द गिर्द के कामयाब कर रहे हैं। जब तक आपका अपना मकसद वाज़ेह नहीं है, जब आप वो मकसद वाज़ेह कर लेते हैं तो उसको अचीव करने के लिए फिर आप मेहनत भी रेलेवेंट करते हैं। अभी बी रेलेवेंट के ऊपर बात की है सलमान आबिद साहब ने, तो ये बड़ी एक ज़रूरी चीज़ है कि सबसे पहले आइडेंटिफाई करें कि आपका मकसद क्या है। अल्लामा इकबाल, कायदे आज़म, डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान, ये तमाम वो लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर एक मकसद रखा था और फिर उस मकसद को अचीव करने के लिए वो मेहनत करते रहे और उनको कामयाबी मिली। तो कामयाबी के लिए सबसे पहली चीज़ है कि अपने मकसद के अंदर आप क्लैरिटी लेके आएँ, वरना उसका फ़ायदा नहीं है। आप मेहनत करते रहेंगे, आप चलते रहेंगे। एक शख्स जा रहा था सड़क पे, उसने किसी बुज़ुर्ग से पूछा कि रास्ता कहाँ जा रहा है। बुज़ुर्ग ने कहा कि आपको कहाँ जाना है? तो उनका कहना था कि मैं बस चल रहा हूँ। तो उन्होंने कहा फिर जिधर मर्जी चले जाओ, ये रास्ते चले जाओ, इस रास्ते चले जाओ, इस रास्ते चले जाओ, तो उसका कोई वो नहीं है, जिस मर्जी रास्ते पे जो है वो आप चले जाएं। दूसरी अहम चीज़ जो है वो टैलेंट है, यानी आपका जो सलाहियत है आपके अंदर, जो इंसान के अलावा बाकी मखलूक है उनको पता है कि उनमें टैलेंट क्या है। मछली को पता है कि उसका टैलेंट क्या है, परिंदे को पता है कि उसका टैलेंट क्या है। इंसान को वो टैलेंट उसको खोजना पड़ता है। अब मछली या परिंदा कॉन्फिडेंट क्यों है? क्योंकि उसे पता है कि मेरा टैलेंट क्या है, मेरी स्ट्रेंथ क्या है। तो सबसे पहले अपना टैलेंट जो है वो उसको खोजें आप। हम किसी ज़माने में कहा करते थे कि यूईटी से इंजीनियरिंग कर लेंगे तो बस कामयाब हो जाएंगे, हम आखिरी सेमेस्टर में होंगे, हमें इंजीनियरिंग में दाखिला मिल गया, हमें नौकरी भी मिल जाएगी। फिर हमने कहा किंग एडवर्ड के डॉक्टर्स जो हैं उनको कामयाबी मिलती है। फिर हमने कहा कि लम्ब से MBA कर लें, फिर हमने कहा कि मीडिया इंडस्ट्री, फिर हमने कहा कि टेक इंडस्ट्री। तो इंडस्ट्रीज़ में हमने क्या किया कि हम एक भेड़ चाल का शिकार रहे, जिधर हमने देखा कि इसको इस ज़माने में 10 लाख सैलरी मिल रही है, 20 लाख सैलरी मिल रही है, यही फील्ड मैंने चूज़। हमने अपने टैलेंट को पहचाना ही नहीं, हमने ये जानने की कोशिश ही नहीं की कि मेरा टैलेंट क्या है और इसके साथ साथ मेरा पैशन क्या है। आप जब दिल से काम नहीं करेंगे और जब आप अपने टैलेंट के मुताबिक काम नहीं करेंगे तो बेजार रहेंगे, आवाज़ार रहेंगे, आपका दिल काम में नहीं लगेगा। आप उसके अंदर इनोवेशन नहीं लेके आ सकते अपने काम के अंदर, आप उसमें मतलब कामयाबी किसी तौर पे आपको जो है वो नहीं मिल सकती, क्योंकि आप करना कुछ और जा रहे हैं, कर कुछ और रहे हैं।
تو سب سے پہلے اپنے ٹیلنٹ کو، مقصد ڈیفائن کرنے کے بعد اپنے ٹیلنٹ کو پہچانیے اور اس کے اوپر جو ہے وہ کام کریں. ایک جڑا ہوا واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک شخص تھا، اس نے پیسے کمائے، کافی پیسے کمائے. پیسے کمانے کے بعد اس نے ایک سونے کی اینٹ خرید لی. جب اس نے سونے کی اینٹ خریدی تو وہ اس نے اپنے کھیتوں میں گیا اور وہاں پہ جا کے اس نے مٹی میں دبا دی. جب اس نے مٹی میں دبا دی تو وہ روز جاتا تھا اور جا کے اس کو کھود کے دیکھتا تھا، خوش ہوتا تھا کہ میرے پاس سونے کی اینٹ ہے. ایک دن اس کے ملازم نے اس کا پیچھا کیا اور دیکھا کہ یہ کدھر جاتا ہے. اس نے جا کے دیکھا کہ اس کے پاس تو سونے کی اینٹ ہے اور یہ روز اس کو دیکھتا ہے جا کے. اس کی غیر موجودگی میں وہاں گیا، اس نے جا کے وہ جگہ کھودی اور وہ اینٹ لے کے بھاگ گیا وہاں سے. اب جو وہ مالک تھا اس اینٹ کا، جب وہ وہاں پر گیا تو بار بار وہ وہاں پہ جانے کے بعد جب دیکھا کھودا اس نے تو وہاں پہ اینٹ موجود نہیں تھی. اس نے رونا چلانا شروع کر دیا. ایک خاتون وہاں پہ کھڑی تھی، اس نے پوچھا کیا ہوا ہے. اس نے کہا میں نے اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی، میں نے ایک سونے کی اینٹ خریدی، اس کو میں نے مٹی میں دبایا، وہ کوئی لے کے بھاگ گیا. تو اس خاتون نے کہا کہ اس مٹی کو اوپر سے برابر کر دو اور یہ تصور کر لو کہ یہاں پر اینٹ موجود ہے، کیونکہ یہ وہ اینٹ تھی جس سے تم اپنی زندگی کو آسان کر سکتے تھے، اپنے لیے آسائشیں خرید سکتے تھے. اس کا ہونا نہ ہونا برابر ہے. اپنے ذہن کو سمجھا لو. سر آپ کا ٹیلنٹ بھی یہی ہے جو آپ نے چھپایا ہوا ہے، آپ نے دبایا ہوا ہے. جب تک آپ اس کو کھود کے رکھ نہیں لیں گے، آپ کو پتہ ہے بس کہ جی ہے، آپ اس کے اوپر کام نہیں کریں گے، کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس کا. توکل آخری چیز ہے جی. توکل کیا ہے سر؟ اللہ پر یقین. اللہ پہ یقین جو ہے وہ توکل ہے، اور یہ بڑا ضروری ایلیمنٹ ہے سر. ہر مذہب کے اندر اور خاص کر ہمارے مذہب کے اندر جو ہے یہ بہت ضروری ہے. اور میں اس پہ تھوڑا سا آپ کو بتاؤں کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ توکل رکھنے والوں کو پسند فرماتا ہے. اور پھر اس طرح ترمذی میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم لوگ اللہ پر توکل کرو جیسا کہ اس پر توکل کرنے کا حق ہے تو تمہیں اسی طرح رزق ملے گا جیسا کہ پرندوں کو ملتا ہے کہ وہ صبح بھوکے نکلتے ہیں اور شام کو آسودہ واپس آتے ہیں. تو سر یہ ساری محنت، سارا مقصد، سارا ٹیلنٹ، اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ توکل نہیں رکھتے تو سر پھر بھی آپ کو کامیابی نہیں ملے گی. توکل رکھنا یعنی آپ کو اس بات کا یقین ہونا. ہم لفظوں سے کہہ دیتے ہیں کہ جی روزی روٹی کا وارث جو ہے وہ اللہ ہے، اور یہ جو رزق ہے، یہ رزق صرف پیسہ نہیں ہے. یہ رزق آپ کے اچھے دوست بھی ہیں، آپ کا اچھا اخلاق بھی ہے، آپ کی عادات بھی ہیں، آپ کے بچے، آپ کے پیرنٹس، یہ سب بھی رزق کے اندر آتے ہیں. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ رزق کا مطلب یہ ہے کہ پیسے کتنے کما رہے ہیں، ڈگری کون سی کر لیں گے، اس سے ہمیں جو ہے وہ رزق کا تعلق اگر ڈگریز کے ساتھ ہوتا تو پھر دنیا میں جتنے ان پڑھ لوگ ہیں وہ ارب پتی، کھرب پتی، کروڑ پتی نہ ہوتے. بہت سی مثالیں آپ نکال کے دیکھ لیں، پاکستان میں آپ کو بڑی مثالیں مل جائیں گی جس کے اندر آپ کو ایسے لوگ جو ہے وہ نظر آئیں گے. تو ان کے جو توکل ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پہ وہ بہت ضروری ہے. میں ایک آخری آپ سے مثال شیئر کر کے جو ہے وہ اس کو کلوز کروں گا، اور وہ مثال یہ ہے کہ ایک شخص ایک پہاڑی سے گرا. جب وہ گرتا ہے، رات کا اندھیرا تھا، تو اس کے ہاتھ میں ایک درخت کی شاخ آ جاتی ہے. جب وہ درخت کی شاخ آ جاتی ہے تو اس کو اور مضبوطی سے تھام لیتا ہے کہ کہیں میں گر نہ جاؤں. اب اسے لٹکے ہوئے اس کے ساتھ جو ہے وہ گھنٹہ گزر جاتا ہے، بڑی مشکل میں ہوتا ہے، اور وہ اس کو ایک غیب سے آواز آتی ہے کہ تم چھلانگ لگا دو. اس کا توکل نہیں ہوتا، وہ نہیں لگاتا. 2-4 گھنٹے اور گزر جاتے ہیں، بڑی مشکل میں ہوتا ہے، اور اس کو خوف یہ ہوتا ہے، اس کو ڈر یہ ہوتا ہے کہ اگر میں نے اس شاخ کو چھوڑ دیا تو میں گر جاؤں گا اور میں مر جاؤں گا، یعنی اونچائی جو ہے وہ بہت زیادہ ہوگی. دوبارہ غیب سے آواز آتی ہے کہ اس کو چھوڑ دو، تم چھلانگ لگا دو. نہیں لگاتا. سر صبح تک وہ لٹکا رہتا ہے، اور جب وہ دیکھتا ہے صبح اٹھ کے تو اس کا جو زمین ہے وہ 2 فٹ کے فاصلے پہ ہوتی ہے. تو ہمارا جو توکل ہے، یہ 3 چیزیں میں آپ سے جو شیئر کرنے کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے مقصد میں کلیئر ہو جائیں، اس کو آئیڈینٹیفائی کریں، اس کو ڈیفائن کریں. اس کے بعد آپ میں جو ٹیلنٹ ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو دوسرے انسان سے مختلف پیدا کیا. کسی کی اسٹرینتھ کوئی ہے اور کسی کے اندر کوئی ویکنیس ایسی ہے. آپ کو اپنی اسٹرینتھ پہ کام کرنا ہے، آپ کو اپنے ٹیلنٹ پہ کام کرنا ہے. اور جب آپ یہ 2 کام کر لیں تو سر تیسرا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے اللہ پہ توکل کر کے آپ نے کرنا ہے. اچھی نیت کے ساتھ جب آپ چلتے ہیں اور اللہ پہ توکل رکھتے ہیں تو راہیں کھلتی چلی جاتی ہیں، آسانیاں اللہ آپ کے لیے پیدا کرتا رہتا ہے. میری دعا ہے کہ آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں، اپنا مقصد آئیڈینٹیفائی کریں اور سوسائٹی کے اندر اپنا پازیٹیو رول پلے کریں. بہت شکریہ.